बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी एक मुअज़्ज़ज़ इस्लामी बहन ने सवाल भेजा है कि तहज्जुद की नमाज की फजीलत क्या है, तहज्जुद की नमाज को अदा करने का दुरुस्त तरीका क्या है, इस नमाज का वक़्त कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है, इस नमाज में कौन सी सूरतें पढ़ी जाती हैं और तहज्जुद की नमाज की नियत करने का दुरुस्त तरीका क्या है। आखिर में ये भी बता दें, मुझे मेरे एक जानने वाले ने बताया है कि तहज्जुद की नमाज में सूरह इखलास 8 मरतबा पढ़ें तो ही नमाज तहज्जुद अदा होती है, वरना नहीं होती। लिहाजा ये भी बता दें कि तहज्जुद की नमाज में कितनी बार सूरह इखलास पढ़नी चाहिए। मोहतरम इस्लामी बहन ने निहायत ही अहम और अच्छे सवाल पूछे हैं। इस वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाब दिए जाएंगे, लेकिन अगर आपका भी तहज्जुद की नमाज से मुतालिक या किसी भी दीनी मसले से मुतालिक कोई सवाल हो तो बिला झिझक नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह आपकी रहनुमाई की जाएगी। और अभी के लिए दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाली हर एक मालूमाती वीडियो आप तक आसानी पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। आइए सवालात की जानिब चलते हैं। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि तहज्जुद की नमाज की फजीलत क्या है। इसकी फजीलत के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि 3 ऐसे खुशबख्त लोग हैं कि जिनके काम को देखकर अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत ज्यादा खुशी का इजहार फरमाता है। पहले नंबर पर वो शख्स है जो रात के उस वक्त उठकर अल्लाह के हुजूर झुक जाता है जब सारी खलकत सोई हुई होती है, यानी कि तहज्जुद की नमाज अदा करता है। इस हदीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक दुनिया भर के 3 खुशनसीब इंसानों में से पहला खुशनसीब इंसान वो है जो कि रात के वक्त उठकर तहज्जुद की नमाज अदा करता है। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे शख्स का ये अमल देखकर अपनी शायाने शान खुशी का इजहार फरमाता है। फिर फरमाया कि दूसरे खुशनसीब लोग वो हैं जो नमाज बाजमात के लिए सफ़ें बांधते हैं, जबकि तीसरे नंबर पर वो लोग हैं जो कुफ्फार के खिलाफ जंग के दौरान अपनी सफ़ों को दुरुस्त करते हैं। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ये ऐसे 3 अफराद हैं कि जिनके अमल को देखकर अल्लाह रब्बुल आलमीन खुशी का इजहार फरमाता है। नाज़रीन मोहतरम, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा तहज्जुद की नमाज को अदा फरमाते रहे हैं। तहज्जुद की नमाज की फजीलत कुछ इस तरह से भी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फर्ज नमाजों के बाद, यानी कि 5 वक्त की जो फर्ज नमाजें हैं, फजर, जोहर, असर, मगरिब और इशा, इनके बाद जो सबसे अफजल नमाज है वो तहज्जुद की नमाज है। लिहाजा प्यारे नाजरीन, इस नमाज को बाकायदगी से अदा करने का एहतमाम करना चाहिए। और अगर आपकी जिंदगी में कोई मसला है, कोई परेशानी है, रिस्क की तंगी है, बीमारी है, मुलाजमत के हुसूल में रुकावट है, रिश्ता नहीं हो पा रहा, तो आप इस नमाज को पढ़ने वाले बन जाएं। इंशाअल्लाहुल अजीज आपको यकीन ही नहीं आएगा कि चंद ही दिनों में आपकी वो परेशानी और आपका वो मसला जिसके सबब आप हर वक्त परेशान रहते हैं, अल्लाह के फजलो करम से जरूर भी जरूर हल होगा। आइए अब ये जान लीजिए कि इस नमाज का वक़्त कब शुरू होता है। तो इस हवाले से बहुत सारे लोग गलत फहमी का शिकार होते हैं कि शायद तहज्जुद की नमाज का वक्त सिर्फ सुबह के टाइम ही होता है, यानी कि फजर की अजान से पहले जो सहरी का वक़्त है, तो यही वक़्त है तहज्जुद की नमाज को अदा करने का, जबकि ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। और जान लीजिए कि तहज्जुद की नमाज का वक़्त उसी वक्त शुरू हो जाता है जब आप इशा की नमाज के 4 फर्ज अदा कर लेते हैं। अब यहाँ एक और गलत फहमी का भी अजाला कर दें कि बहुत से लोग कहते हैं कि तहज्जुद की नमाज के लिए सोना जरूरी है और सोकर उठने के बगैर नमाज नहीं होगी। नाज़रीन मोहतरम, आम घरों के लोग तो इशा की नमाज पढ़कर सो जाते हैं, लेकिन ऐसे लोगों का क्या जिनकी ड्यूटी ही रात के वक्त होती है और वो किसी हाल में भी रात के वक्त सो नहीं सकते, तो क्या वो लोग तहज्जुद की नमाज की फजीलत से महरूम रह जाएंगे? ऐसा हरगिज नहीं है। जैसा कि पहले ही बताया गया कि तहज्जुद की नमाज का वक्त उसी वक्त शुरू हो जाता है जब आप इशा के टाइम इशा की नमाज के 4 फर्ज अदा कर लेते हैं। अब अगर आपने ड्यूटी पर जाना है या कोई ऐसी मसरूफियत है कि जिसके सबब आप रात को सो नहीं सकते, तो आप चाहें तो इशा की नमाज अदा करने के बाद तहज्जुद की नमाज पढ़ लें, लेकिन फजीलत बहरहाल उसी तहज्जुद की ज्यादा है जो आप रात को सोकर उठने के बाद अदा करते हैं। यानी अपनी मीठी नींद और नरम गरम बिस्तर को छोड़कर जब आप नमाज तहज्जुद के लिए उठ जाते हैं
تو اس کی فضیلت بہت ہی زیادہ ہے۔ معلوم ہوا کہ جب آپ عشاء کی نماز پڑھ لیتے ہیں تو اسی وقت تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے اور یہ وقت سحری کے وقت تک جاری رہتا ہے، یعنی جب سحری کا وقت ختم ہوتا ہے تو اس وقت تہجد کی نماز ادا کرنے کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اور اگر فضیلت کی بات کی جائے تو سحری کا وقت ختم ہونے سے پہلے یعنی رات کے پچھلے پہر جب آپ گہری نیند سے جاگ کر اور اپنا بستر چھوڑ کر تہجد کی نماز ادا کرتے ہیں تو اس کی فضیلت بہت ہی زیادہ ہے، اور یہی وہ وقت ہے کہ جب اللہ اپنے بندے کے اس عمل کو دیکھ کر مسکراتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے انسان کو دنیا کا سب سے خوش قسمت انسان قرار دیا ہے۔ ناظرین محترم، جان لیجئے کہ آپ نے تہجد کی نماز کی کم سے کم 2 رکعتیں پڑھنی ہیں، جبکہ زیادہ سے زیادہ 12 بھی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ سنت سے 12 ثابت ہیں۔ اگر آپ کے پاس وقت ہے تو کم سے کم 4 رکعت ضرور ادا کیجئے، لیکن اگر وقت نہیں ہے اور وقت بہت ہی قلیل ہے تو پھر آپ 2 رکعت ہی لازمی ادا کر لیجئے۔ پیارے ناظرین، یہ تو بات تھی رکعتوں کے حوالے سے، لیکن اب اس میں صورتوں کا کیا مسئلہ ہے؟ کیونکہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید تہجد کی نماز میں کوئی خاص صورتیں یا پھر کوئی خاص وظیفے پڑھے جاتے ہیں، جیسا کہ ابھی اسلامی بہن نے سوال بھی پوچھا تھا کہ تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص کتنی بار پڑھنی ہے۔ تو یاد رکھیے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ جس طرح سے باقی نوافل پڑھے جاتے ہیں بالکل ویسے ہی تہجد کی نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے۔ یعنی کہ آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیجئے کہ تہجد کے نوافل پڑھنے کا طریقہ کچھ اس طرح سے ہے کہ سب سے پہلے آپ نے تکبیر تحریمہ یعنی کہ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لینے ہیں، اس کے بعد ثنا پڑھنی ہے، پھر اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ کر سورت فاتحہ کی تلاوت کریں گے۔ اس کے بعد جو بھی سورت آپ کو یاد ہے وہ سورت ملائیں گے یا قرآن پاک کی کوئی سی بھی آیات جو آپ کو یاد ہیں ان کی تلاوت کریں۔ اس کے بعد رکوع اور سجود کر کے 1 رکعت مکمل کر لیں گے۔ پھر جب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہونا ہے تو اب اس دوسری رکعت میں سب سے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے، اس کے بعد سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں، پھر جو سورت آپ کو یاد ہو وہ سورہ فاتحہ کے ساتھ ملائیں، پھر رکوع اور سجود کر کے اتحیات کے لیے بیٹھ جائیں۔ اتحیات درود ابراہیمی اور دعائیں پڑھ کر دائیں اور بائیں جانب سلام پھیر لیں۔ اس طریقے سے آپ 2 رکعت نماز تہجد ادا کر لیں گے۔ اب آپ 4 رکعت پڑھنا چاہتے ہیں یا پھر 6، 8، 10 یا 12 جتنی بھی رکعتیں آپ پڑھنا چاہتے ہیں وہ اسی طریقے سے ہی پڑھیں گے، یعنی 2 رکعت کے حساب سے ہی یہ نماز پڑھی جاتی ہے۔ اب یہ بھی سمجھ لیں کہ اس نماز کی نیت کیسے کرنی ہے۔ یاد رکھیں کہ نیت دل کے پختہ ارادے کا نام ہے۔ زبان سے نیت کے الفاظ ادا کرنا لازمی اور ضروری نہیں ہے، کیونکہ نیت کے الفاظ کا زبان سے ادا کرنا مستحب ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کر لیتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے، لیکن اگر نہیں کرتے تو بھی کوئی حرج نہیں۔ ایسا نہیں کہ اگر آپ اپنی زبان سے نیت کے الفاظ نہیں پڑھتے تو آپ کی نماز ہی نہیں ہوگی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ جب آپ کے دل کے اندر یہ ارادہ ہے کہ میں نماز تہجد پڑھنے لگا ہوں یا پڑھنے لگی ہوں تو یہی نیت ہے اور یہی نیت ہی کافی ہے۔ پھر اگر زبان سے نیت کرنا ہی چاہتے ہیں تو اس طرح سے کر لیں کہ میں نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں 2 رکعت نماز تہجد کی واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا خانہ کعبہ کی جانب، اور پھر اللہ اکبر کہہ کر دونوں ہاتھ باندھ لیں۔ اس ویڈیو میں نماز تہجد کے بارے میں جو بھی معلومات فراہم کی گئی ہیں، عام دنوں میں بھی ایسے ہی نماز تہجد پڑھیں گے اور رمضان کے مہینے میں بھی ایسے ہی نماز تہجد پڑھیں گے، اور اس میں کوئی بھی فرق نہیں ہے۔ ہاں، ایک فرق یہ ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان میں ہر عمل کا ثواب 70 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے، یعنی ایک فرض نماز کا ثواب 70 فرض نمازوں کے برابر، جبکہ نفل نماز کا ثواب فرض کے برابر عطا کیا جاتا ہے۔ اور جان لیجئے کہ تہجد کی نماز اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ بڑے بڑے اولیاء کرام جو کہ اللہ کے نہایت ہی برگزیدہ بندے ہوئے ہیں، وہ کبھی بھی تہجد کی نماز نہیں چھوڑتے تھے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں درخواست ہے کہ اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔